अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है। खुदारा मईशत पर अब सियासत बंद कर दे। हुकूमत में होते हुए और दावे और वादे, हकीकत पसंदी की तरफ रुझान बढ़ जाता है। अपोजिशन में होते हुए बुलंदो बांग दावे जो बाद में हुकूमत में आके पूरे किसी से भी नहीं होते। मईशत एक ऐसी चीज है जिसके ऊपर अब शर्मनाक सियासत बंद हो जानी चाहिए। प्रोग्राम के पहले से इस पर बात करेंगे। उसके बाद मौसमियाती तब्दीली में दुनिया पाकिस्तान की मकरूज है, क्योंकि जो पूरा यहां पर मिशन है उसमें पाकिस्तान का सिर्फ 1% कंट्रीब्यूशन है। बाकी दुनिया में जो भी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद ये पोल्यूशन बढ़ रही है, क्लाइमेट चेंज जिसका नतीजा है, उसके जो बेनिफिशरीज है वो मगरबी दुनिया है, लेकिन उसका सबसे ज्यादा नुकसान होता है पाकिस्तान जैसे मुल्कों को। तो पाकिस्तान को दुनिया को उसकी मदद आगे बढ़ के करनी पड़ेगी। सैलाब में अब यहां से आगे कैसे बढ़ा जाए, क्योंकि बहुत सारी चैलेंजेस हैं, लेकिन उनके दरमियान में क्लैरिटी के लिए हम कोशिश करेंगे, हम बात करें उन लोगों से जो इस वक्त ऑन ग्राउंड मदद कर रहे हैं। वो हमें बताएंगे कि पाकिस्तानी कौम बतौर शहरी हम क्या कर सकते हैं। आगाज करते हैं। महंगाई इस वक्त मुल्क की बुलंद तरीन सतह पर है। ये मैं नहीं कह रही, ये एक रिपोर्ट सामने आई है दायरा शुमारियात की, उसमें ये बात सामने आई। क्विकली आपको बताएं कि इस वक्त मुल्क में महंगाई की शरह तारीख की बुलंद तरीन सतह 45.5% पर पहुंच चुकी है। एक हफ्ते के दौरान, सिर्फ एक हफ्ते के दौरान आपको बता रहे हैं 31 अशियाई जरूरिया की कीमतों में जो इजाफा हुआ है आपको दिखाना चाहते हैं। अब आप अगर प्याज लेने जाएंगे, जो बहुत सारे लोग आप में से लेने जाते होंगे, तो आपको लग पता चुका होगा कि इसकी रेट क्या है, इसका भाव क्या है। टमाटर, अंडे, एलपीजी सिलेंडर, आलू, इनकी कीमतों में जितनी तेजी से इजाफा हो रहा है, जो आपकी फूड बास्केट है अब वो एक आम इंसान की पहुंच से दूर से मजीद दूर होती जा रही है। और अभी जो सैलाब के बाद फूड शॉर्टेज आनी है, जो एक फूड सिक्योरिटी का क्राइसिस आना है, वो शुरू नहीं हुआ। उसके असरात 1.5 से 2 महीने में आपको नजर आना शुरू होंगे। तो इस वक्त जो खाने पीने की अशिया हैं वो लोगों की पहुंच से दूर है। आईएमएफ की एक ताजा तरीन रिपोर्ट सामने आई है जी, ये भी पढ़ के आपको सुनाना बहुत जरूरी है, क्योंकि इस इशू के ऊपर हर कोई अपनी सियासत करता है, अपनी पॉलिटिकल एंगलिंग करता है। आईएमएफ इसके बारे में क्या कहता है, जो आप ये देखेंगे तो आपको मालूम होगा कि कितनी शेमलेसली इस पे सियासत की जाती है मईशत के ऊपर। जो ये रिपोर्ट है उसमें पीएमएलएन और पीटीआई दोनों हुकूमतों को काफी रगड़ा गया है। तहरीक इंसाफ की हुकूमत के बारे में वो कहते हैं जी कि कर्ज प्रोग्राम में तय किए गए अहदाफ और वादों से उन्होंने इनहराफ किया। ये बात पीएमएलएन भी कहती है। पीटीआई कहती है कि हम चूंकि लोगों को रिलीफ देना चाहते थे इसलिए हमने उनकी सख्त शराइत नहीं मानी। सो ये अपनी पॉलिटिकल जो है इसमें स्पिन है दोनों जमातों का। तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने वादा खिलाफी करके पेट्रोल, डीजल, बिजली के नरखों में कमी की। अगेन पीटीआई ये कहती है कि चूंकि हमने लोगों को रिलीफ देना था, और वो ये देख भी रहे थे कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस चूंकि आना है, उसके बाद अगर उन्होंने अवाम में जाना होगा तो उस तरह के इकदामात में पॉपुलैरिटी मिलेगी। ऑपोजिशन कहती है कि हमारे लिए ये लैंड माइन्स बिछाकर चले गए। हर नई आने वाली हुकूमत पिछली हुकूमत पर यह इल्जाम डालती है कि हमारे लिए लैंड माइन्स बिछाकर चले गए। टैक्स छूट देने से माली और करंट अकाउंट खसारे में इजाफा हुआ और ज़र मुबादला के ज़खायर और रुपए की कदर गिरने से पाकिस्तान में महंगाई बढ़ गई। ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ये आप किसी 5वीं जमात के बच्चे से भी पता करेंगे, उनको मालूम होगा कि महंगाई बढ़ने के पीछे ये दोनों अवामिल कितने जरूरी हैं। प्राइमरी बजट खसारे समेत 5 अहदाफ पूरे नहीं किए गए। इसके अलावा 7 स्ट्रक्चरल अहदाफ पर भी अमल नहीं किया गया, ये आईएमएफ कहता है। आगे बढ़ के वो इत्तेहादी हुकूमत की परफॉर्मेंस के बारे में क्या कहते हैं ये भी देखें। और ये भी अगेन नो रॉकेट साइंस, किसी के भी जो एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग है किसी भी पॉलिटिकल सिस्टम की, वो जानता है कि इत्तेहादी हुकूमत पार्लियामेंट में कमजोर अक्सरियत की हामिल है। कशीदा सियासी माहौल के दौरान कई अहदाफ पूरे नहीं हुए और कई वादों पर भी अमल नहीं किया गया। जब आपको याद है शुरू में आते हुए कोई 1.5 महीने तक ये कीमतें नहीं बढ़ा पाए थे पेट्रोल की, दूसरी चीजों की, जिनको अब ये बाद में मुश्किल फैसले कह रहे हैं। उस वक्त वो पूरा जो 1.5 महीने के टाइम में जो नुकसान करवाया, क्योंकि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं थी, उस वजह से आईएमएफ भी इसको वाज़े तौर पे कह रहा है कि ये हुकूमत भी इधर मसलहत से काम लेती रही है। माली साल 2022 के दौरान मुआशी सरगर्मियां मजबूत रहीं। हुकूमत ने कर्ज प्रोग्राम को ट्रैक पर लाने के लिए कई इकदाम किए, जिसमें बुनियादी सरप्लस पर मबनी बजट, शरह सूद में इजाफा शामिल है। अब ऑब्वियसली आईएमएफ के सीने में दिल तो नहीं है, वो तो उस नंबर्स को देखता है जो उन किताबों में लिखे हैं, लेकिन ये जो इकदामात हैं इस पे डायरेक्ट फर्क पड़ता है लोगों को, आवाम को। इसलिए कोई भी पॉलिटिकल हुकूमत ये काम करना नहीं चाहती अनटिल और अनलेस उनको बहुत ज्यादा मजबूरी में ये काम करने पड़े, जो पीएमएलएन कहती है हम ये करते हैं।
हुकूमत ने फ्यूल सब्सिडी का खात्मा किया, ईंधन और बिजली की कीमतों में इजाफा किया। खुराक और ईंधन की आलमी कीमतें बढ़ने से महंगाई में नुमाया इजाफा भी हुआ है। आईएमएफ ने मार्केट बेस्ड एक्सचेंज रेट बरकरार रखने, समाजी तहफ्फुज़ और तवानाई शोबे को मजबूत बनाने, जबकि टैक्स रेवेन्यू और ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफे पर भी जोर दिया है। अब ये कोई पहली मर्तबा नहीं है, कह कह कर ये आलमी इदारे आपको थक चुके हैं कि खुदा के वास्ते हमारे पास तो आप आते ही हैं, उनको तो सूट करता है, हम उनके पास जाए, लेकिन अपने टैक्स के सिस्टम को तो फिक्स करें ना। ये भी वो साथ कहते हैं कि जो आपकी तवानाई के शोबे वो इतने इनएफिशिएंट है, इनको तो फिक्स करें, जो अंदर से तो लीक्स रोके, उसके बाद हमारे पास आए। लेकिन अल्लाह का शुक्र है 28 प्रोग्राम्स हमने कर लिए हैं, जिसमें से 2 हमने मुकम्मल किए हैं, लेकिन हमें ये काम नहीं कर रहे हैं। $1 अरब के मिलने पे हमने बहुत ज्यादा खुशियां जरूर मनानी होती हैं। अच्छा जी, इसके अलावा आप इल्जाम तराशियां देख लें, मतलब कि जो कॉन्फिडेंस लेवल पे ऑपरेट करते हैं, सबको मालूम है कि भाई इसमें कौन से फैसले वक्त पे नहीं किए, कर लेने चाहिए थे, लेकिन हुकूमत में आके जबान बिल्कुल बदल जाती है, अपोजिशन में ऐसे भड़के मारते हैं सब लोग। अब मिफ्ता इस्माइल साहब जो है, हम सबको मालूम है 4 महीने पहले क्या कहा करते थे। अब वो कहते हैं कि मेरा ख्याल है शहबाज साहब के बयान से शुरू करते हैं, जिसमें वो कहते हैं कि जाने वालों ने हमारे लिए गड़े खोद दिए, छींक भी मारे तो आईएमएफ से पूछना पड़ता है। ये बड़ा उनका मशहूर बयान है, इसमें बड़े मीम्स भी बने। शहबाज साहब ने क्या कहा, जरा देखिए। इमरान खान चाहता था कि पाकिस्तान श्रीलंका बन जाए, जाने वालों ने हमारे लिए गड़ा खोद दिया था। अब तो अगर छींक भी मारनी हो तो आईएमएफ से पूछना पड़ेगा। जो बिजली के जो एफएसी के लिए भी आईएमएफ से पूछना पड़ा कि हम ये कर रहे हैं, कहीं आईएमएफ हमारा हुक्का पानी बंद न कर। $1.2 अरब की आईएमएफ की कर्ज है, नाक से लकीरें निकाली है कि मैंने जिंदगी में कभी इस तरह का मंजर नहीं देखा। अपने पांव पे अगर खड़ा होना है तो आईएमएफ का ये आखिरी प्रोग्राम होना चाहिए। जनाब, अब शहबाज साहब जो है इस वक्त बता रहे हैं वो कितने मजबूर है आईएमएफ के सामने। ऐसा लग रहा है जैसे आईएमएफ 2018 से पहले तो पाकिस्तान की सियासत में उसका लेना देना ही कुछ नहीं था। इनकी अपनी गवर्नमेंट ये कहती है कि 2018 से पहले के इलेक्शन हुआ तो हमें आईएमएफ के पास दोबारा जाना पड़ेगा। उनके वजीर ऑन रिकॉर्ड ये बात कहते हैं। अब ये इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी का आलम है कि जब आप ऑपोजिशन में थे और जो उस वक्त पीटीआई की हुकूमत आईएमएफ की शराइत के ऊपर अमल दरामद कर रही थी, तो उस वक्त शहबाज साहब कहते थे कि किस तरह $1 अरब के लिए आईएमएफ के आगे ये ढेर हो जाते हैं और उस वजह से ये सिक्योरिटी रिस्क बन चुके हैं। ये $1 अरब का जो फिगर है बड़ा आयरॉनिक है, क्योंकि इस वक्त ये हुकूमत भी तकरीबन इतनी ही रकम के लिए उनकी जो नाक है वो रगड़ रही है, क्योंकि आईएमएफ उनसे सारी अपनी सख्त शराइत मनवा रहा है। शहबाज साहब उस वक्त क्या कहते थे जी, देखें। $1 बिलियन के लिए आईएमएफ के मिन्नते तरले कर रहे हैं और उनके साथ ऐसी शराइत हम एक्सेप्ट कर रहे हैं जिससे कि पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और आजादी पर बहुत बड़ा धचका लगेगा। हम खुद इकट्ठे करते हैं, सूबों के साथ बात करें। 180 अरब रुपए जमा करना कोई मुश्किल काम नहीं, लेकिन ये $1 अरब के लिए आईएमएफ के आगे ढेर हो गए हैं। ये सिक्योरिटी रिस्क बन चुके हैं। ना सिर्फ ये, बल्कि जो गद्दारी के फतवे, अब हम रेवड़ियों की तरह, बल्कि इनफैक्ट वो जो स्टॉफी नहीं होती जो ₹1 में 3 आती हैं, उस कीमत पे अब हम ये गद्दारी के फतवे बांटते हैं। एहसन इकबाल साहब समझदार आदमी है, वॉटन स्कूल गए हैं, सब समझते हैं इंट्रिकेसी इस निजाम की। ये भी सबको मालूम है कि यहां तक ये क्यों पाकिस्तान का जो तजारती खसारा और ये कर्ज आए। कितनी आसानी से उन्होंने कह दिया कि जो वजीर आजम है उस वक्त मुल्क के इमरान खान साहब, वो ना सिर्फ एक गद्दार है, वो एक सिक्योरिटी रिस्क है, जानते बूझते हुए कि ये मुल्क में यहां पर इधर तक माली मामलात क्यों पहुंचे। इमरान नियाजी ने स्टेट बैंक दिया आईएमएफ को, कायदे आजम ने आजादी दी, इमरान नियाजी ने आईएमएफ का गुलाम बना दिया। सब गद्दार हो, वतन बेच रहे हो, स्टेट बैंक बेच रहे हो। और बिलावल साहब की वो 16 बयान तकरीर तो मैं याद ही है, जहां उन्होंने कहा ये फाड़ देंगे जो पूरा आईएमएफ के साथ निगोसिएशन का पेपर है, और ये आप जो डील करके आ रहे हो उसको क्वेश्चनेबल उन्होंने कहा। असेंबली के फ्लोर पे ये तकरीर थी। ठीक है, सियासत भी करनी है, 16 बयानी भी करनी है, तो फिर मैं मान ले कि भाई मईशत के ऊपर हम सियासत करते हैं, करते रहेंगे और हमेशा से करते रहे थे। फिर ये असूलों की और इंटेलेक्चुअल ऑनेस्टी की बात हुकूमत में आके ऑपोजिशन को ना सुनाया करे, और ऑपोजिशन में होते हुए फिर हुकूमत को ना बताया करे, और वो सुहाने ख्वाब ना दिखाया करे अपने फॉलोअर्स को, जो उन्होंने कहा था कि वापस आकर हम ये कीमतें कम करेंगे। बिलावल साहब क्या कहते हैं, जरा देखें। फाड़ दो पीटीआईएमएफ डील को जनाब स्पीकर, फाड़ दो पीटीआईएमएफ डील को, रीनेगोशिएट करो, डील लेकर आओ, मुल्क के मफाद में डील लेकर आओ, गरीब अवाम के मफाद में डील लेकर आओ। हम नहीं मानते ये पीटीआईएमएफ डील को, फाड़ दो
डील को, वरना हम इस मुल्क के अवाम के साथ मिलकर इस PTIMF डील को चला देंगे। ये जो इनका IMF डील है ये गैर कानूनी है। हम आज भी इसको नहीं मानते हैं। हम मुतालबा करते हैं कि IMF डील से निकलो। IMF डील से निकले जी, हमें मुतालबा करते हैं। बिलावल भुट्टो साहब बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं पाकिस्तान को उस वक्त भी IMF प्रोग्राम की जरूरत थी, क्योंकि हमारा ये 28वां प्रोग्राम है। हम हमेशा IMF प्रोग्राम लेते हैं और प्रोग्राम से बाहर नहीं निकला जा सकता। ये वो जानते हुए फिर भी एक सियासी तकरीर कर रहे थे। बात करेंगे जी, हमारे साथ शबर जैदी साहब माहिर माशियात हैं, डॉक्टर मोहम्मद जुबैर साहब ये भी बड़े ही एक्सपर्ट है माशी अमूर के ऊपर, और मैंने सिर्फ कुछ स्टेटमेंट सुनाई हैं। ये खान साहब भी जो एक लंबे जो एक ख्वाबों के पीछे लगा देते हैं अपने फॉलोअर्स को, उनको भी मालूम हो गया ना जब हुकूमत में आए, आटे दाल का भाव पता चल गया कि क्या हुआ करता है, कि कमिटमेंट्स होती हैं फाइनेंशियल वो पूरी करनी पड़ती हैं। सो शबर साहब आपसे आगाज करते हैं सर, ये जो अभी IMF का ये पूरी रिपोर्ट भी सामने आई, मैंने पढ़ भी दी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के बारे में उन्होंने बड़े वाज़ेह तौर पे कहा है कि ये हुकूमतें ये फैसले इसलिए नहीं कर पाती क्योंकि वो सियासी तौर पे मजबूत नहीं होती हैं। अभी आपको लग रहा है कि आने वाली ये जो मौजूदा हुकूमत है इसके पास इतना पॉलिटिकल कैपिटल है कि मजीद ये कीमतें बढ़ा सके, क्योंकि सैलाब भी है, फिर ऊपर से इलेक्शन भी है, या आपको लगता है कि इनके लिए भी मुश्किल हो जाएगा IMF प्रोग्राम को उसी तरीके से कंटिन्यू करना जैसे IMF की ख्वाहिश है? देखिए मारिया, पहली बात तो ये है कि इनके पास चॉइस ही नहीं है कि वो IMF से डेविएट कर सके, और ये बिल्कुल बेकार की बातें हैं। मैं तो समझता हूं पाकिस्तान में एक सो मोटो आना चाहिए कि कोई भी बंदा पाकिस्तानी सियासतदान इकोनॉमी और IMF के बारे में गुफ्तगू नहीं करेगा, क्योंकि जिस तरह की ये बातें करते हैं अब उन बातों से मुझे तो कोफ्त होने लगी है। और मैं समझता हूं कि पाकिस्तानियों को अभी सोचना चाहिए कि क्या इनको ये राइट है कि ये लोगों को इस तरह गुमराह करें। अच्छा, मैं क्योंकि सियासी बात नहीं करना चाहता, मैं डायरेक्टली एक बड़ी सीधी बात पे आना चाहता हूं। ये जो IMF की रिपोर्ट आपके सामने है, इसका पेज नंबर 35 है, और पेज नंबर 35 का पे एक टेबल है, इसका नंबर है 3A। ये मारिया पाकिस्तान की IMF वालों ने पाकिस्तान की 22 से लेकर 28 तक की पाकिस्तान की प्रोजेक्शन दी है, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट की, इंपोर्ट की, रेमिटेंसेस की और पाकिस्तान के बैलेंसेस की। और वो जो उसको आप 3A को पढ़ लें और फिर आप देखने के बाद फिर अगर जो समझदार लोग हैं वो उसको देख लें और फिर वो बताएं कि पाकिस्तान किस तरह से एक वायबल स्टेट है। पहली बिल्कुल सीधी बात उसमें अगर कोई समझदार आदमी उसको पढ़ेगा तो पाकिस्तान IMF के साथ के बगैर रहने का सवाल ही पैदा नहीं होता। पहले तो ये बात याद रखें, जो भी IMF कहेगा वो हमें मानना पड़ेगा, क्योंकि हमारी फाइनेंशियल पोजीशन, मैं 22 की बात नहीं कर रहा, हम सितंबर 22 से बैठे हैं। मेरे सामने रिपोर्ट पड़ी है, वो रिपोर्ट जून 28 तक जारी है, और 28 तक जून में जो मेरे हालात है मेरे सामने हैं, उसमें हम अफोर्ड ही नहीं कर सकते कि हम किसी सिस्टम से इस सिस्टम से बाहर निकलें, और हम मुश्किलात ही मुश्किलात देख रहे हैं। मैं आपको सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि उस रिपोर्ट को दोबारा पढ़ें, तो उसके अंदर 10 से 12 बिलियन की जो पाकिस्तान को वायबल दिखाया गया है आगे, वो इस बेस पे दिखाया गया है कि 10 से 12 बिलियन डॉलर की फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आएगी। सही। अगर ये डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं आती तो पाकिस्तान एक डिफॉल्ट में चला जाएगा IMF की सपोर्ट के साथ भी। मेरी बात समझ रही हैं आप? जी। अगर ये 10 से 12 बिलियन की इन्वेस्टमेंट नहीं आई तो IMF के सपोर्ट के बाद भी हम डिफॉल्ट में चले जाएंगे। अब आप मुझे ये बताइए कि जिस तरह की ये गुफ्तगू कर रहे हैं बिलावल साहब और शहबाज शरीफ साहब और पाटली इमरान खान साहब भी, क्या इनको समझ है कि ये रिपोर्ट क्या कह रही है? और अब ये मैं बिल्कुल आपको वाजे कर देना चाहता हूं मारिया, बिल्कुल आपको टोटली वाजे कर देना चाहता हूं कि IMF भी और जो लोग पाकिस्तान की मईशत को समझते हैं वो इन लोगों को अब सीरियस नहीं लेते। और मैं आपको ये भी बता देता हूं, आज पब्लिकली कह रहा हूं कि जो पाकिस्तान के वो इदारे हैं जो पाकिस्तान की सलामती के जिम्मेदार हैं, वो इन चीजों को ज्यादा बेहतर तरीके से समझ रहे हैं और ज्यादा बेहतर तरीके से लोगों से एडवाइस लेकर आगे एडवाइस को कन्वे कर रहे हैं। सही। और ये जो लोग हैं ये इररिलेवेंट हो चुके हैं, पर देखो इन्होंने इतनी बकवास की है पास्ट में कि इनकी बातों का कोई हैसियत ही नहीं रह गई है। और देखिए ये जो आपने बात की ना, ये इन जमातों के लिए खुद का भी लम्हा फिक्रिया है कि भाई एक जिस तरह की ये पॉलिटिकली इश्यूज के ऊपर अपने आप को अलाइन करते हैं,
क्या बाद में हुकूमत में आके वो जो तमाम बातें हैं वो उनको हॉन्ट करती हैं? जुबैर साहब, आपसे मैं बात करना चाहूंगी। सर, मैं आपके पास आती हूँ। सर, जुबैर साहब को गुफ्तगू में शामिल करें। सर, इस वक्त सिचुएशन ये है कि आपकी जुबान की कोई अहमियत नहीं है। $1 अरब के लिए जिस तरीके से हम नाक रगड़ाई गई है वो हमने सबने देख लिया, और अगर ये हमारे पास अब $1 अरब आएगा तो उसके बाद हुकूमत की उम्मीदें हैं कि हमारे जो बाकी दोस्त ममालिक हैं जिन्होंने कहा कि जी IMF के तरफ से क्लियरेंस से मशरूत होगी बाकी जो भी फाइनेंशियल डीलिंग्स होंगी, उसके ऊपर भी इनका इन्हिसार है, तो उसका भी इंतजार होगा। तो इस पूरे सिचुएशन में आपको लगता है कि अगले 6 से 8 माह में हुकूमत के लिए कोई ऐसी फिस्कल स्पेस क्रिएट होती है, ये जानते हुए कि हमने इलेक्शन में भी जाना है? इलेक्शन में इस तरह के बजट और इस तरह की कीमतों के साथ ये हुकूमत नहीं जाना चाहेगी। हम इलेक्शन के काफी करीब है, अगर बहुत दूर ना सही तो। मारिया, देखिए, पहले तो मैं एक छोटा सा कमेंट करूं $1 अरब के ऊपर। ये याद रखिए, यहाँ पर $1 अरब की बात नहीं हो रही, यहाँ पर IMF की अप्रूवल की बात हो रही है कि वो क्या हमारे इकोनॉमिक प्रोग्राम को तस्लीम करते हैं कि नहीं, कि वो इस काबिल है कि दुनिया के तमाम जो हमें कर्ज देने वाले ममालिक हैं या इदारे हैं वो हमें कर्जा दें। जब IMF का प्रोग्राम मंजूर हो जाता है, जिसमें इस वक्त किस्त $1 अरब की है, लेकिन शायद और भी आएगी, उसके बाद बाकी भी जो कर्जे देने वाले हैं वो हमें कर्जे देते हैं। बात ये, पाकिस्तान का इस वक्त जो फॉरेन एक्सचेंज का जो इस वक्त हमारा खसारा है उसको एड्रेस करने के लिए हमने कुछ नहीं किया। और मैं ये कहूंगा, मैं IMF में काम करता रहा हूं, लेकिन मुझे ये कहना पड़ेगा कि आखिर ये देखिए कि 22 प्रोग्राम के बाद, और खास तौर पर ये पिछले 2 कामयाब प्रोग्रामों के बाद, अगर पाकिस्तान की ये हालत है तो IMF का प्रोग्राम पाकिस्तान में फेल हो चुका है। और मैं इस पर बहुत कुछ कहता रहा हूं। इमरान खान की हुकूमत जब आई थी उनको भी मैंने कहा था कि इनका ये अप्रोच जो है ये हमारे फायदे में नहीं है, ये हमें और मकरूज कर रहे हैं। देखिए, 2016 में इससे पिछला प्रोग्राम मुकम्मल हुआ, उस वक्त हमारे $16 अरब के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व थे, लेकिन वो तमाम रिजर्व जो थे वो कर्जे लेकर बनाए गए थे, हमने कमाए नहीं थे। और 1.5 साल के अंदर अंदर वो जो थे हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व वो खत्म हो गए और हम दोबारा प्रोग्राम में आ गए। मैं आपको, अब मैं खुद ये फाइनेंशियल प्रोग्रामिंग हमारा काम था, ये जब मैं वहां पर था, इसको मैं देखकर आपको बता रहा हूँ कि ये जो प्रोग्राम है इसके खत्म होने से पहले शायद हमें दूसरा प्रोग्राम में जाना पड़े। ये पाकिस्तान के फायदे में नहीं है जो इनका तरीकाकार है। मैं एक चीज की तरफ आपका ध्यान बुलाना चाहता हूँ। देखिए, फिर जो हमारा बजट के जो चीजें हैं उसमें हमारी हुकूमतों ने कमजोरियां दिखाई होंगी, लेकिन जहां पर मॉनेटरी पॉलिसी, जहां पर इन्फ्लेशन का काम है, ये मुकम्मल स्टेट बैंक की जिम्मेदारी है। उनको बहुत से इख्तियारात दिए गए, उनको इंडिपेंडेंट कर दी गया, उन्हीं के आदमी को वहां पर बिठाया हुआ था, उन्हीं की पॉलिसी चल रही है, इंटरेस्ट रेट के जरिए वो सारा कुछ हो रहा है। और आज इन्फ्लेशन पाकिस्तान क्या, मैं कहूंगा इस बड़े सगीर में इतने हाई रेट पर कभी नहीं रहा। ये IMF की मुकम्मल नाकामयाबी है। मुसीबत ये है कि ठीक है, मैं मानता हूँ कि हमारे जो सियासी लीडर हैं उनको इन चीजों की समझ नहीं है, वो तो खैर उनका तो काम है सियासी स्टेटमेंट देना। समझ है सर, समझ है, इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी है, उनको सब समझ है। नहीं, देखिए, बात सुने, ये पॉलिटिशियंस का काम ही यही होता कि बात को इधर से उधर करना। बात मैं ये कहता हूँ कि उनकी जो इकोनॉमिक टीम्स है हर पार्टी की, वो फेल हो चुकी है, उनको खुद समझ नहीं है वो IMF से नेगोशिएट क्या करेंगे। ये मिलकर ये हमारी एक कलेक्टिव फेलियर है और इसको तस्लीम करना चाहिए, IMF को करना चाहिए कि देखें, ये बताएं, आपने कहा इंटरेस्ट रेट को बढ़ाते जाओ, इससे इन्फ्लेशन कंट्रोल हो जाएगी। आज 45% पर है, बताएं ये क्या होगा। और ये मुझे कम होती हुई नजर नहीं आती। वो सिर्फ कह रहे हैं कि ये चीज और कीमतें बढ़ाओ। मैं कहता हूँ पाकिस्तान में हमारी जो वो है ना, हमारी जो इकोनॉमिक टीम है वो मजबूत होनी चाहिए ताकि IMF के साथ
کھل کے بات کر سکے ان چیزوں پر. یہاں پر کمزوری ہماری ٹیمز کی ہے جن کو سمجھ نہیں آئی. بالکل زبیر صاحب، لیکن ہماری کمزوری ہمارے پولیٹیکل نظام کی بھی ہے. جب ہم حکومتوں کو، چاہے وہ کس کی بھی ہو، اس کو ہم ڈیسٹیبلائز کرتے رہیں گے، اس کو مکمل نہیں کرنے دیں گے اپنا ٹینیور، ان کو بیک نہیں کریں گے کہ وہ سخت فیصلے کر پائیں، تو پھر اس کے بعد ہمیں جو ہے اس وقت ہم نے ادھر ہی ہونا تھا جہاں پہ ہمیں. شبر صاحب، ابھی اس وقت صورتحال ہے کہ ملک میں بدترین سیلاب ہے. دنیا اسٹیبلٹی کا اتنا بڑا رول نہیں ہے. میں ذرا قطع کلامی معاف. دیکھیں یہاں پر اسپیکولیشن کی وجہ سے ہماری اکانومی کسی مصیبت میں نہیں پڑی. اسٹیبلٹی بیکمز امپورٹنٹ اونلی ان دیٹ سینس، ورنہ ہماری اکنامک پالیسیز سراسر ایک ہی رہی ہے. دیکھیں عمران خان کی حکومت گئی، اس کے بعد ابھی پی ڈی ایم کی آ گئی، پالیسیاں وہی ہیں. پالیسی صرف آئی ایم ایف کی چل رہی ہے. ٹھیک ہے سر، میں کہہ رہا ہوں کہ اس میں جو فیلئر ہے وہ آئی ایم ایف کی پالیسیز کا ہے اور ہمارے اکنامک ٹیمز کا کہ وہ صحیح ان سے نیگوشیٹ نہیں کر سکی. ٹھیک ہے، چلیں، فیر انف آپ کا نقطہ آ گیا آن ریکارڈ. شبر صاحب، ابھی صورتحال ہے کہ اس وقت ملک میں بدترین سیلاب ہے اور یہ بھی ایک چارٹر ہے دنیا سے. پاکستان یہ بھی نیگوشیٹ کرے گا، یہ بھی ان کے سامنے پلی رکھے گا کہ اس موقع پہ ایٹ لیسٹ جو آپ نے مدد تو کرنی ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو قرضے ہیں ان کو ریسکیجول یا ان کے بارے میں ہم ری نیگوشیٹ کرنا چاہتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ یہ پاسبلٹی اس وقت ہوگی؟ کیونکہ کووڈ کے ٹائم پہ تو ایک بہت بڑی گلوبل پینڈیمک تھی، تو بہت سارے ملکوں کے جو ریسکیجول ہوئے تھے قرضوں کی قسطیں. یہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے پاس وہ گنجائش ہے؟ دیکھیے ماریہ، اس میں تھوڑا سا میں کلیریفائی کر دوں کہ پاکستان کی جو آج معاشی حالات ہیں اور جو ہماری ایگریمنٹ آئی ایم ایف کے ساتھ ہو رہی ہے، اس میں ہمیں قرضے پے ویسے ہی نہیں کرنے، ہمارے پاس صلاحیت ہی نہیں ہے پے کرنے کی. اچھا، تو ری شیڈولنگ کی بات اس لیے غلط ہے کیونکہ ری شیڈول تو آلریڈی ہم لے رہے ہیں. اگر ہم ری شیڈول نہیں لیں گے تو ہم تو دیوالیہ ہیں. اگر پاکستان ری شیڈولنگ نہیں لیتا تو پاکستان 30 جون 2023 کو دیوالیہ ہو جائے گا. کوئی پاکستان کو نہیں روک سکے گا دیوالیہ ہونے سے. تو ری شیڈولنگ تو ہمیں ویسے ہی لینی ہے اور یہی ہمارے آئی ایم ایف کی وجہ ہے. میں زبیر کی بات سے بالکل ایگری کرتا ہوں کہ آئی ایم ایف ایک بہت غلط ادارہ ہے، انہوں نے کوئی اچھا مشورہ نہیں دیا. مگر میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں زبیر صاحب کو کہ میرے پاس، میں اکاؤنٹنٹ ہوں، میرے پاس اس وقت پاکستان میں $121 بلین کا لون ہے جو میں نے آئی ایم ایف یا ان کے دوستوں سے لیا ہے. ٹھیک ہے، آپ پہلے سچائی کو سمجھیں. آئی ایم ایف یا ان کے دوستوں سے لیا ہے. اب اگر آپ نے آئی ایم ایف کو سلام کرنا ہے تو ان کے پیسے واپس کر دیں اور آپ جس سے مرضی چاہے لے لیں. آپ کے پاس تو ایک آنا دینے کے پیسے نہیں ہیں، تو آپ امریکن آئی ایم ایف اور امریکن سسٹم کے غلام ہیں، غلام تھے اور غلام رہیں گے. یہ بات دماغ سے نکال دیں. ایز اے اکاؤنٹنٹ کہہ رہا ہوں میں میں معیشت دان نہیں ہوں. میرے سامنے آئی ایم ایف کا شیڈول پڑا ہوا ہے پاکستان کی لائبلٹیز کا، میرے سامنے پڑا ہوا ہے. تو میں کوئی غلط بات قوم کو بتانا نہیں چاہتا. پاکستانی پہلے لندن کے غلام تھے، 1947 کے بعد وہ واشنگٹن کے غلام ہیں. اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میں واشنگٹن کا معاشی غلام نہیں ہوں تو اس کو پاکستان کی معیشت کے بارے میں کچھ نہیں سمجھ آ رہی، کیونکہ پاکستان کا سارا لون اس وقت ویسٹ اور اس کے الائز کا ہے، بلک آف دا لون. ہمارے پاس وہ لون دینے کی صلاحیت نہیں ہے. تو ہم ایک بنیے کے قرض میں پھنسے ہوئے ہیں اور وہ بنیا ہمیں غلط یوز کر رہا ہے، جو بھی کر رہا ہے. اب آپ بتاتے ہیں کیا آپ کے پاس کیا بیچنے کے لیے ہے، کیا کھانے کے لیے ہے، تو پھر آپ آئی ایم ایف کو جو مرضی گالیاں دینا چاہیں دے دیں. میں بالکل تیار ہوں، میں بھی چاہتا ہوں. میں نے بھی بڑے جلوس نکالے ہیں امریکن مرد آباد کے بارے میں، مگر مصیبت یہ ہے نا کہ میرے پاس تو کھانے کی روٹی بھی نہیں ہے. تو میں سمجھانے کی بات یہ کوشش کر رہا ہوں ماریا کہ میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 2020-27 کا جو پروجیکشن بنایا ہے آئی ایم ایف نے، اس میں بھی ہمارا جو ڈیفیسٹ ہے، جو ہمارا ڈیفیسٹ آ رہا ہے بیفور ٹریڈ، وہ $56 بلین آ رہا ہے. صحیح، جو ہمارے صحیح. شبر صاحب ہمارے ساتھ ہی رہی. میں کلوزنگ کامنٹ چاہوں گی زبیر صاحب آپ سے. میرے جو یہ سوال تھا مجھے اس کا بھی اگر آپ بہتر جواب دے سکیں کہ جو سیلاب کے آنے کے بعد ہماری جو فائنینشیل کمٹمنٹس ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس حوالے سے کوئی دنیا کی طرف سے ریلیف یا ادھر ہم کوئی چیز ری نیگوشیٹ کرا سکیں گے؟ اور یہ
یہ آپ آفیشلی کنفرم بھی کروا لیں. IMF والے خود یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو موجودہ پروگرام ہے وہ سیلاب کے حالت میں 1 مہینہ بھی اور نہیں چل سکتا. اس کے جو وہ ہیں پیرامیٹر یہ پھر سے نیگوشیٹ ہوں گے. انہوں نے ایک نئے لون آپ کو دینا ہے جس کو کہتے ہیں, اور یہ میں نے 2 پروگرام میں کہا ہے, اس کو کہتے ہیں ریپڈ فائنینسنگ انسٹرومنٹ RFI کے ذریعے آپ کو اور پیسہ ملے گا تاکہ اس وقت جو ایڈیشنل آپ کی جو ضروریات ہیں وہ اس کو کریں. لیکن ماریا میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں کہ پاکستان اس وقت صرف بیرونی قرضوں کے نیچے نہیں دب رہا. اس وقت آپ کا بجٹ کا 3 کھرب روپے 3000 ارب روپے ڈومیسٹک کمرشل بینک کو ہم دے رہے ہیں ایٹ ویری ہائی انٹرسٹ ریٹ, جو کہ بالکل ظالمانہ ہے. آپ یہ بتائیے, ایک طرف ہمارا ملک جناب پانی سے کے نیچے ڈوب رہا ہے, دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ہم اندرونی انٹرسٹ سود کے مد میں ہم بینکوں کو دے رہے ہیں جو پاکستان کے بجٹ کو اور عوام کو لوٹ رہے ہیں. یہ انٹرسٹ ریٹ اسٹیٹ بینک کو فوراً کم کریں اور کم از کم کوئی 1.5 کھرب روپے کی بچت کریں جو پیسے ہم فلڈ کے ریلیف پہ ڈالیں. دیکھیں مجھے شرم آتی ہے کہ ہم نے ابھی سے فکرے تیار کر دیے بھیک مانگنے کے کہ ہم سب سے زیادہ کلائمیٹ چینج سے متاثر ہوئے ہیں, ہم سب سے زیادہ غریب ہیں, اور یہ کچکول لے کر سامنے جا رہے ہیں. پہلے اندرونی جو حکومت کے وسائل ہے دیکھیں عوام خود نکل آئی ہے. زبیر صاحب, آپ نے جو یہ آخری نقطہ اٹھایا ہے نا کہ بھئی ہم نے کشکول لی اور ہم دنیا کے سامنے جا رہے ہیں کہ ہم بہت زیادہ متاثر ہیں, میں آپ کو ریکویسٹ کرتی ہوں کہ جو ہمارا پروگرام کا اگلا سیگمنٹ ہے اس میں ایگزیکٹلی یہی بات کریں گے کہ کیوں پاکستان تو دنیا میں جو بھی مقروض ہے, دنیا ہماری کس طرح سے مقروض ہے. تو پلیز وہ ضرور دیکھیے گا. بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو یہ جو دنیا کی آلودگی ہے, ماحولیاتی آلودگی ہے, کلائمیٹ چینج ہے, اس میں سب سے زیادہ افیکٹ ہونے والے ممالک میں نام تو پاکستان کا ہے, لیکن ہم کیا کنٹریبیوٹ اتنا کرتے ہیں جتنے ہمیں اس کے نتائج بھگتنے پڑ رہے ہیں؟ اس کا جواب ہے ہرگز نہیں. بریک کے بعد اس پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ملک کو اس وقت بدترین سیلاب کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. جیسے جیسے پانی اتر رہا ہے اندازہ ہو رہا ہے کہ پورے ملک کے اندر جو تباہی ہے اس کا میگنیٹیوڈ کیا ہے. اور اب اس دوران ہم نے بڑی شرمناک سیاست دیکھی تمام پولیٹیکل جماعتوں کی طرف سے. اس وقت ضرورت یہ ہے کہ سب پیچھے ذرا تھوڑا ہٹیں. خاص طور پہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ پولیٹیکل ٹیمپریچر کو تھوڑا ٹھنڈا کریں تاکہ جو اوور آل یہاں پر جو جل سے اور اس سے ریلیٹڈ یہ سیاست ہو رہی ہے وہ بھی کم ہو. تو یہ ذمہ داری سب سے پہلے وفاقی حکومت کی ہے کہ وہ یہ طے کر لے کہ اس پورے 1 مہینے میں 1.5 مہینے میں ہم نے کوئی سیاسی ایکٹیویٹی نہ کرنی ہے, اور پھر اس کو آفر کرے اپوزیشن کو کہ بھئی خدا کے واسطے اس وقت ہمارا پورا فوکس جو ہونا ہے وہ سیلاب زدگان کے بارے میں ہونا چاہیے. لیکن ایسا ہو نہیں رہا اور انفارچونیٹلی ایسا ہوگا بھی نہیں. یہ خواہش یہ ہے کہ جلد از جلد خان صاحب جو ہیں وہ نااہل ہو جائیں یا یہاں سے ٹیکنیکلی جو ناک آؤٹ ہو جائیں تاکہ وہ آرام سے سیاست کر پائیں, اور جو تمام جو اس وقت صورتحال ہے وہ اسی طرف لے جانے کے لیے حکومت بھی بھرپور زور لگا رہی ہے. لیکن بہرحال سیلاب زدگان کے جو معاملات ہیں اس کی طرف واپس لوٹتے ہیں. کچھ فوٹیجز آپ کو دکھانا چاہتے ہیں. انٹرنیشنل میڈیا نے اب آہستہ آہستہ دنیا کی جو اس مشکل ہے اس کے حوالے سے انویسٹیگیٹو رپورٹس کرنی شروع کر دی ہیں پاکستان کے حوالے سے. انہوں نے دیکھیں کہ آپ کو یہ پانی کی جو فوٹیج ہے یہ آپ کو دکھاتے ہوئے یہ گارڈین نے رپورٹ ریلیز کی ہے کہ جہاں پر گھروں میں جو پانی ہے عوام اس میں سے نکلنے کی کوشش کیسے کر رہے ہیں. اب انٹرنیشنل میڈیا یہاں پر آپ کو جو یہ پوری توجہ پوری دنیا کی اس طرف دلا رہا ہے. الجزیرہ نے بھی اپنے کورسپونڈنٹس بھیجے اور انہوں نے بھی یہاں پر دکھایا کہ کس طرح سے گلیشیئرز جو پگھل رہے ہیں اس کی فوٹیج دکھائی, سامان کی تقسیم کے مناظر دکھائے. جو ایریل ویو ہے پورے علاقے کا یہ دیکھ لیجئے آپ, یہ ساری فوٹیج دیکھ سکتے ہیں, یہ ساری مناظر دیکھ سکتے ہیں. آپ کو اندازہ ہو کہ کتنے بڑے پیمانے کا یہ نقصان ہے. جو ڈیلی میل ہے اس کی بھی بڑی اچھی رپورٹ ہے جہاں پہ وہ دکھا رہے ہیں اوپر سے کہ بھئی یہ پانی کی جو تباہی ہے اس کا میگنیٹیوڈ کیا ہے. مائی گاڈ, یہ دیکھیے آپ اسکرین کے اوپر. BBC اس کے بھرپور کوریج کر رہا ہے. نیو یارک ٹائمز جو ہے وہ دکھا رہا ہے سیٹلائٹ تصاویر اور ایریل تصاویر, لوگوں کی پریشانیوں کو اجاگر کر رہا ہے. شمالی علاقہ جات میں, خیبر پختونخوا میں جو سیلاب زدہ علاقوں کے مناظر ہیں. اس وقت پوری دنیا میں یہ پاکستان میں جو سیلاب کی صورتحال ہے یہ ہائی لائٹ ہو رہی ہے.
हुकूमत पाकिस्तान अब कहती है दुनिया से कि इट्स टाइम दैट दे डू मोर। ये क्यों कहती है इस पर भी हम बात करते हैं, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान का मानना ये है कि भाई 1% इस दुनिया के अंदर जो गैसेस का इखराज और कंट्रीब्यूशन इसकी वजह से ये तबाहियां आती हैं, उसमें सिर्फ 1% पाकिस्तान का कंट्रीब्यूशन है। लेकिन जो उसके रिसीविंग एंड पे जो सबसे ज्यादा खतरे के अंदर ममालिक हैं, उसमें पाकिस्तान का शुमार उन 10 ममालिक में है जो सरे फहरिस्त है। हुकूमत पाकिस्तान का दुनिया से क्या मुतालबा है, जरा देखिए। Pakistan is the 7th most vulnerable country for climatic disaster. लाखों एकड़ राजी ज़ेरे आब है। हमारे हमवतन, हमारे लोग दरबदर हो गए, जिनके घर और सामान सब इस पानी के अंदर आ गया है। मुश्किल की इस घड़ी में हम आवाम को तनहा नहीं छोड़ेंगे। 1265 लोगों की इस वक्त तक अमवात हो चुकी है, जिनमें से ज्यादा तादाद बच्चों की है। 7,35,000 से ज्यादा लाइफ स्टॉक का नुकसान हुआ। तो आप सबसे अपील है कि बढ़ चढ़ कर इसमें हिस्सा लें। आर्मी रिलीफ फंड अकाउंट बराए सैलाब ज़दगान कायम किया जा चुका है, जिसमें मुल्क भर के लोग दिल खोल कर मदद कर रहे हैं। I appeal to my fellow Pakistanis, Pakistani expatriates and the international community to help Pakistan in this hour of need. Help millions of these Pakistanis go back to their homes and start living a normal life. सो अभी तक जो भी पाकिस्तान की मदद की गई है उसका मैंने डेटा इकट्ठा किया है कि पाकिस्तान के सैलाब से मुतासर अफराद के लिए जो आलमी बरादरी ने अभी तक इमदाद हमें दी है। अक़वाम मुत्तहिदा ने $16 करोड़ की अपील की है, चीन ने 10 करोड़ युआन, अमरीका $3 करोड़, बरतानिया 15 मिलियन पाउंड, कनाडा $50 लाख, डेनमार्क 1 करोड़ डेनिश क्रोन, मुत्तहिदा अरब अमारात $5 करोड़ का सामान इन्होंने अभी तक ये भेजा है। लेकिन क्या ये काफी है? क्या जो पाकिस्तान को दोबारा से अगर रीबिल्ड करना है तो क्या ये अमाउंट उसके लिए मुनासिब होगी? एटलीस्ट दुनिया में अब लोग ये बात कर रहे हैं कि क्या आर दे डूइंग इनफ फॉर पाकिस्तान। वजीर आजम जो है फिजी के, उन्होंने कहा कि इस जो सैलाब में सब जिम्मेदार हैं, कार्बन अखराज वाले ममालिक जो हैं वो पाकिस्तान में सैलाब के जिम्मेदार हैं। उन्होंने कहा है कि एक बात वाज़ेह होनी चाहिए कि ये तबाही पाकिस्तानी लोगों ने पाकिस्तान के साथ नहीं की, इसकी जिम्मेदार वो अक़वाम है जहां से ज्यादा मिकदार में कार्बन का अखराज होता है। ये हम अपना केस उस तरह खुद प्लीड नहीं कर पा रहे जिस तरह से अब फाइनली दुनिया में कुछ लोग इस इशू को समझ रखने वाले हमारे बिहाफ पे उसको प्लीड कर रहे हैं। बरतानवी रुकन पार्लियामेंट ने कहा है कि पाकिस्तान दुनिया के कर्जे फौरी तौर पर माफ करने का मुतालबा करे, क्योंकि इससे कम किसी भी इकदाम से इस मुश्किल से पाकिस्तान नहीं निकल पाएगा। ये भी बहस होती है कि पाकिस्तान के अंदर करप्शन ज्यादा है तो किसको हम डोनेशन दें, क्या वो लोगों तक पहुंचती है या नहीं पहुंचती है। कहीं सियासतदान तो नहीं वो इमदाद ले जाते, कहीं और इदारे जो नहीं है उसमें से अपना हिस्सा रख लेते। क्या जो नीचे लोग जिनकी जिंदगियां तबाह हुई हैं वहां तक पैसा पहुंचता भी है? अकाउंटेबिलिटी क्या होगी, कौन इसका सारा चेक रखेगा? बहुत सारे सवालात हैं, लेजिट सवालात भी हैं, लेकिन क्या दुनिया हमारी मकरूज है, ये सवाल हम पूछेंगे। मुशर्रफ ज़ैदी साहब हमारे साथ मौजूद है, बहुत शुक्रिया मुशर्रफ। क्या ये दुनिया जो पाकिस्तान के लिए कर रही है, आपको लगता है कि क्या उनको समझ नहीं आ रही कि कितने बड़े लेवल का ये क्राइसिस है, या फिर वो डोनर फटीक है, या वो कहते हैं ठीक है जी पाकिस्तान का मसला है तो ये हैंडल करें? नहीं, मेरे ख्याल है सबसे बड़ा जो बड़ी जिम्मेदारी है अपना हमारा जो केस है पाकिस्तान का केस, वो तो प्रेजेंट करना पाकिस्तानियों की जिम्मेदारी है। मेरा नहीं ख्याल दुनिया ये कह रही है कि आपका मसला है खुद निपटो। जाहिर बात है कुछ लोग ये कहेंगे, लेकिन कुछ लोगों का ये कहना जो है वो तो तभी होगा जब पाकिस्तान पहले जो है वो अपील ठीक तरह से करेगा। अच्छा, अभी क्या हो रहा है, जाहिर बात है हमने पिछले 8-10 दिन में देखा है कि जिस तरह का सियासी खिलवाड़ जो है वो हो रहा है पाकिस्तान के सैलाब ज़दगान के साथ भी और जनरली पाकिस्तानी माशरे और मईशत के साथ भी, उसमें कोई और तो दूर की बात है, बजाते खुद बतौर पाकिस्तानी और बहुत अच्छे पाकिस्तानी, बहुत काबिल एहतराम, समझदार, जिम्मेदार पाकिस्तानी इन सियासी जज्बात की रौ में आके बिल्कुल भूल जाते हैं कि उनके अल्फाज की कितनी अहमियत है। अगर कोई बड़ा सियासतदान खड़े होकर कहता है कि प्लीज पाकिस्तान को पैसे मत भेजें क्योंकि पाकिस्तान में करप्शन बहुत है,
تو شاید وہ اپنی سیاسی جو ان کی سوچ ہے اس کا تو اظہار کر رہے ہیں، لیکن وہ ساتھ ساتھ لوگوں کو پیسے دینے سے روک رہے ہیں. اچھا وہ پیسے جو ہے وہ نواز شریف کے یا مریم نواز شریف کے یا فوج کے یا عمران خان کے کسی کے پرسنل اکاؤنٹ میں نہیں آنے. پیسے تو آنے یا تو یو این جو فلیش اپیل ہے وہ تو سارے کے سارے پیسے یو این ایجنسیز کے پاس جاتے ہیں. باقی زیادہ تر جس طرح یو کے میں جو ڈونرز ہیں، چیریٹی آرگنائزیشنز ہیں، اس میں اسلامک ریلیف ہے، سیو دا چلڈرن ہے، آکسفیم ہے، ان کا ایک مجموعہ جو ہے وہ یو کے میں فنڈ ریزنگ کرتے ہیں. وہ سارے پیسے وہ انہی این جی اوز کے تھرو خرچ ہوتے ہیں. وہ این جی اوز پھر اپنے جو دیگر ساتھی این جی اوز ہیں یہاں پاکستان میں ان کے تھرو خرچ کرتے ہیں. اور تیسرا جو طریقہ ہے، لوگ ڈائریکٹلی پاکستانی این جی اوز کو پیسے دیتے ہیں. وہ اخوت کو دیں گے، الخدمت کو دیں گے، سٹیزن فاؤنڈیشن کو دیں گے، انڈس ہاسپٹل کو دیں گے، سیلانی ٹرسٹ کو دیں گے. یہ سارا کا سارا جو عمل ہے، جب کوئی بھی ایسی حرکت کرتا ہے، ایسا بیان دیتا ہے، ایسا ٹویٹ کرتا ہے کہ لگے کہ پاکستان کو شاید ضرورت نہیں ہے پیسوں کی، کہ اس کے اور کوئی اس سے بھی زیادہ بڑے مسئلے ہیں، تو یہ بڑا نقصان دہ ہے، خاص طور پہ سیلاب زدگان کے. لیکن مشرف ایک اور یہ بیانیہ بھی ہے، اور یہ میں پڑھ رہی ہوں کیونکہ میں اکثر جب جاتی ہوں مختلف فورمز پہ، جو انٹرنیشنل فورمز ہیں، وہاں پہ پاکستان کے سیلاب کے حوالے سے جب خبریں لگی ہوتی ہیں یا وہاں پر جب اس کو رپورٹ کیا جا رہا ہوتا ہے، تو نیچے جو پرسپشن ہے وہاں پہ جو جنرل عوام کی ہے، ان ملک کی حکومتوں کی بھی آبویسلی وہ ایک پرسپشن ہے. پاکستان میں پہلے بھی جب نیچرل کلیمٹیز آئیں، اس کے بعد وہ پیسے صحیح جگہ لگے نہیں لگے، یہ ہمیں خود اکاؤنٹیبلٹی کرنی تھی. لیکن وہ کہتے ہیں جی کہ یہاں پہ تو لوگ، ان کے حکمران خود ہی نہیں چاہتے ان کی حالت سنورے، تم ان کو کیوں پیسے دے پاکستان کو؟ اچھا یہ بھی ایک میرا خیال ہے کہ خاص طور پہ جو شہر میں رہنے والے پاکستانی ہیں، جن کا ریاست سے کیونکہ ان کو اللہ کا شکر ہے ضرورت نہیں ہے، اور ریاست کوئی اتنی قابل بھی نہیں ہے، وہ ان کو سرو بھی نہیں کرتی. تو آپ دیکھیے کہ خاص طور پہ پچھلے 25 سال میں جو شہر میں رہنے والے کچھ قابل پاکستانی ہیں، اب ان کی بہت بڑی تعداد ہے، وہ اپنے بچوں کے سکول جو ہے وہ پرائیویٹ سکول ہیں، ان کے گھروں میں پانی جو ہے وہ بوتل میں ہوتا ہے، ان کے سارے کلینکس اور ہسپتال کے جو وزٹس ہیں وہ پرائیویٹ ہسپتال ہوتے ہیں. ان کی مکمل طور پہ زندگی جو ہے وہ ریاست سے ہٹی ہوئی ہے، اور اس کی اچھی وجوہات ہیں کیونکہ ریاست جو سروسز فراہم کرتی ہے وہ کوئی معیاری نہیں ہے. لیکن بہت سے ایسے پاکستانی ہیں جن کو وہ لائف میسر نہیں ہے جو آپ کو اور مجھے اور کئی ہمارے دیکھنے والے ساتھیوں کو، یا تو وہ ملک میں نہ رہنے والے یا خاص طور پہ جو شہروں میں رہتے ہیں، ان کو وہ سہولیات میسر نہیں ہیں جو ہمیں. ان کے لیے گورنمنٹ کا سکول، بیسک ہیلتھ یونٹ، رورل ہیلتھ سینٹر، تحصیل ہیڈ کوارٹر کا ہاسپٹل، پولیس والا، ڈسٹرکٹ میجسٹریٹ، جج، یہ سارا پورا نظام جو ہے اس میں بہت ساری خرابیاں ہیں اور واقعی کرپشن ہے اور ہر لیول پہ. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ مکمل کا مکمل ڈھانچہ جو ہے وہ بالکل ہی جو ہے بیکار ہے. اور اس میں خاص طور پہ جب کوئی ڈیزاسٹر یا ایمرجنسی ہوتی ہے تو وہی ڈھانچہ ہے جو لوگوں کی جانیں بچاتا ہے اور لوگوں کو اپنے مرنے سے بچاتا ہے. لٹرلی لوگوں کا ڈیتھ اور لائف اور ڈیتھ کا جو سوال ہے وہ الٹیمیٹلی یہ جو ریاستی ڈھانچہ ہے یہی جو ہے اس میں فیصلہ ساز ہوتا ہے اور بڑا اہم اور کلیدی کردار ادا کرتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ ایسے مواقع پہ جب ڈیزاسٹر ہو تو اس وقت بجائے سسٹم پہ تنقید کے ہمیں سب کو منظم ہو کے اور ہر طرح سے سپورٹ کرنا چاہیے. اور جس کو بھی آپ حکومت کو نہ کریں، ریاست کو نہ کریں، آپ این جی او کو کریں، لیکن اس میں وہ جو تنقید کا ایلیمنٹ ہے کہ جی پیسے لٹ گئے، چوری ہو گئے، پاکستان میں کچھ نہیں ہوتا، یہ ایکچولی حقیقت سے بالکل ہٹکے ہے. 2005 کے ارتھکویک میں ہماری میں جلدی سے یہ پوائنٹ کیونکہ یہ بہت اہم ہے. 2005 کے ارتھکویک کا جو ریکنسٹرکشن ریہیبلیٹیشن تھا، 2010 کے فلڈ کا جو ریکنسٹرکشن ریہیبلیٹیشن اور ریلیف ورک تھا، دونوں کی مثالیں دی جاتی ہیں. پوری جو ہیومینیٹیرین کمیونٹی ہے دنیا میں وہ اس میں سے کیس اسٹڈیز جو ہے وہ اسٹڈی کرتے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ یہاں پہ سب کچھ جو ہے وہ بیکار ہے. مشرف ایک اور بات بھی ہے، یہ جیسے کہ اب یہ خاص طور پہ یہ بات تو دنیا میں تمام انوائرمنٹلسٹ کہہ رہے ہیں جو سمجھتے ہیں پورے ایشوز کو، کہ بھائی جو کنٹریبیوٹ پاکستان اتنا نہیں کر رہا جتنا کہ اس ملک میں، اس دنیا میں امیر ممالک کر رہے ہیں. تو اس کے نتیجے میں جو جس طرح سے فیسیلیٹیشن پاکستان جیسے ممالک کو کی جانی چاہیے ہیں، کیونکہ یہ ان کی کرتوتوں کا ہم لوگ خمیازہ ہم بھر رہے ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ دنیا میں از اٹ ڈوئنگ انف، یا کہیں نہ کہیں ان کا ایک گلٹ ہے جس کو وہ یا چھپاتے ہیں یا اس کو کور کرتے ہیں کہ بھئی معلوم ہے کہ وی آر پارٹ آف دا پرابلم لیکن ہم پارٹ آف سولوشن نہیں بن رہے؟
پارٹ آف دا پرابلم نہیں ماریا، مکمل طور پہ گلوبل وارمنگ اور کلائمیٹ چینج کا جو مسئلہ ہے، یہ جو ایڈوانسڈ ممالک ہیں ان میں پچھلے 100 سال سے بالکل دے دنا دن جو ہے وہ کنزمپشن کر رہے ہیں. وہ بڑی بڑی گاڑیاں چلا رہے ہیں، وہ پیٹرول اڑا رہے ہیں، وہ اے سیز جو ہے پاکستان میں تو ریلیٹیولی نئی چیز ہے، لیکن مطلب یہ ٹھنڈی مشینیں جو ہیں وہ، اور گرم مشینیں یعنی کہ ہیٹنگ کولنگ، یہ سارا جو عمل ہے یہ 100 سال سے ہائی کنزمپشن سوسائٹیز جو ہیں، اسٹائروفون کپس ہو گئے، پیپر پروڈکٹس کا استعمال ہو گیا، جنک فوڈ ہو گیا، گاربیج ڈسپوزل ہو گیا، اوشنز کی تباہی ہو گئی، یہ ساری چیزیں جو ہیں ان میں غریب ممالک، کیونکہ غریب ممالک کے پاس کچھ ہے تھا ہی نہیں، اور ابھی بھی بہت آہستہ آہستہ سے غریب ممالک جو ہے اس ریس میں آ رہے ہیں جہاں ان کی عوام جو ہے وہ اس طرح سے کھا پی سکتے ہیں کہ اس کنزمپشن کا ارتھ پہ افیکٹ ہو، کلائمیٹ چینج پہ اثر ہو. پاکستان ابھی بھی اس ریس میں بہت پیچھے ہے. اچھا، ایک طرح سے تو یہ ایک پرابلم ہے کیونکہ ہم تو چاہتے ہیں کہ ہماری عوام، ہمارے لوگ زیادہ کنزیوم کریں، لیکن دوسرے سائڈ پہ اس کا جو خمیازہ بھگتا جا رہا ہے کنزمپشن کا، وہ پاکستان جیسے ممالک کو بھگتنا پڑ رہا ہے. تو یہ آرگیومنٹ جو ہے ابھی انشاءاللہ UN جنرل اسمبلی پہ پاکستان کے وزیر اعظم جائیں گے. میرا خیال ہے پچھلے 2-3 سال سے جب پچھلے وزیر اعظم جا رہے تھے انہوں نے بھی اس پہ فوکس کیا. ان کو اور بھی کرنا چاہیے، اور انشاءاللہ کسی نہ کسی طرح دنیا کو کنونس کرنا ہے کہ یہ لانگ ٹرم جو ہے پاکستان. بہت شکریہ، بہت شکریہ. ساتھ مشرف ظہیر صاحب موجود تھے. بریک پہ جائیں گے، واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب ہوں گے آن گراؤنڈ، جو وہاں پر صورتحال ہے، امداد کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہے، یہ سب باتیں ہم پوچھیں گے ڈاکٹر امجد سے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. پروگرام کے آخری سے میں ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب، بانی قوت فاؤنڈیشن، ہمارے ساتھ موجود ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب اپنے بہت ہی بزی اسکیجول سے ہمارے لیے وقت نکالنے کے لیے. سر، چونکہ آپ لوگ کے اور آپ کی ٹیمز اس وقت موجود ہے ان علاقوں میں، وہاں سے مانیٹر کر رہی ہے صورتحال کو، اس وقت ریئلسٹکلی کیا وہاں پر ریکوائرمنٹس ہیں؟ کیا پانی آپ کے نزدیک اب اترنا جو شروع ہوا ہے، اس کے بعد بہت سی کون سی ایسی چیزیں ہیں جو ترجیحی بنیاد پر کرنے کی ضرورت ہے؟ جی، میں پہلے تو آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے ایکچوئل سچویشن جاننے کے لیے ہمیں اپنے پروگرام میں دعوت دی. آپ کا سوال بہت ہی ریلیونٹ ہے. دیکھیں، چند دنوں میں یہ پانی اتر جائے گا، اتر رہا ہے. بہرحال پانی نے واپس لوٹنا ہے، زمین خشک ہونی ہے. لیکن یہ لوگ جو اس وقت پناہ لیے ہوئے ہیں خیموں میں یا کسی اونچی جگہ پر، جب یہ اپنے گھروں کو لوٹیں گے تو وہاں پر ایک حیرت اور استعجاب کا عالم جو ہے وہ ان کا منتظر ہے. ٹوٹے ہوئے گھر ہیں، خستہ حال بستیاں ہیں، کوئی کھیتی نہیں ہے، کوئی مویشی نہیں ہے، ان کے برتن تک بہہ گئے ہیں. تو اس حوالے سے میں بڑے دنوں سے آواز اٹھا رہا ہوں کہ ریلیف کا کام تو اللہ کے فضل و کرم سے ہو رہا ہے، ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی، لیکن ریہیبلیٹیشن کے کام کے لیے ہم تیار ہیں یا نہیں ہیں؟ ان لوگوں نے گھر بنانے ہیں، چھت تعمیر کرنی ہے، اپنے بچوں کو محفوظ کرنا ہے، اور پھر اس کے بعد روزگار کا کون بندوبست ہوگا؟ میں خدا کے خوف سے ڈرتے ہوئے کہتا ہوں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ فقیروں کی ایک فوج ظفر موج شہروں کی طرف حملہ کر دے اور پھر لا اینڈ آرڈر سچویشن، سیکورٹی سچویشن اور کرائم بڑھ جائے. تو اس حوالے سے ہمیں گھروں کی تعمیر کو سب سے زیادہ اہمیت دینی ہے، اور اس کے بعد ان کے لیے لائف سٹاک یا جو ان کے زرعی معاملات ہیں، نئی کھاد، بیج اور فصلوں کے لیے وہ چیزیں دینی چاہیے. اس کے اوپر ہم بہت کام کر رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ حکومت بھی اس بارے میں سوچے اور ایک گرینڈ الائنس کریٹ کرے بٹوین مائکرو فائنانس انسٹیٹیوشن اینڈ دی سروس. جو حکومت کے جو فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں، آپ ہیں جب تک فائنینشیل انکلوژن نہیں ہوگی تو غربت تو ختم نہیں ہوگی. ان لوگ مستقبل تعبیر کرنے کے لیے جو سرمایہ چاہیے وہ بہت اہم ہے. موجودہ صورتحال سے میں بہت مطمئن نہیں ہوں، لیکن بہرحال گلی گلی کوچا کوچا لوگ نکلے ہیں اپنے بھائیوں کی مدد کرنے کے لیے. لیکن 1 لاکھ 2 لاکھ 2.5 لاکھ کا آپ گھر بنانا ہے، وہ کیسے بنائیں گے؟ یہ سوال آپ سے پوری قوم کے سامنے رکھ رہا ہوں. ڈاکٹر صاحب، یہ جو آپ نے کہا سرمایہ کی ضرورت ہے، اس وقت پاکستان تو خود آپ کے سامنے ہی ہے ہمارے معاشی حالات. اب اس لیے جو ایڈیشنل سرمایہ لے کے آنا ہے اور پھر اس کو ہم نے یہ انشور کرنا ہے کہ وہ سرمایہ صحیح جگہ پہ لگے بھی، بیکاز پرسیپشن کے بھی بڑے ایشوز ہیں نا سر. تو یہ سارے پروسیس میں آپ کو یہ کس طرح سے ہوگا؟ اس کا وے فارورڈ آگے کیا ہے؟
कोई नामुमकिन, कोई मुश्किल चीज नहीं है। देखिए, मैं हुकूमत की बात नहीं कर रहा, हुकूमत बाहर से पैसा लाए या अपने पैसे निकाले। मैं तो ये कह रहा हूँ कि अगर 2 लाख घर तामीर करने हैं पूरे पाकिस्तान में, तो क्या 2 लाख पाकिस्तानी ऐसे नहीं है कि वो 2-2 लाख रुपए दे दें अपने इन भाइयों को, एक रिवॉल्विंग फंड बना दें। यहाँ पर तो ऐसे पाकिस्तानी हैं जिनका एक बाथरूम 20-20 लाख में तामीर होता है। तो ये एक फर्द की जिम्मेदारी को मैं उजागर करने की कोशिश कर रहा हूँ। हुकूमत का काम हुकूमत जाने, वो आप हुकूमत के दरवाजे पे दस्तक दें, आप उनके साथ जो गुफ्तगू करती हैं वो उस हवाले से करें। मैं एक समाजी वर्कर हूँ, मेरा सियासत से ताल्लुक नहीं है। मैंने एक आम शख्स के दिल पे दस्तक देनी है कि तुमसे तो पूछा जाएगा तुम्हारे क्रिएटर के रूबरू जब पेश होगे कि तुमने अपने भाई के लिए क्या किया। तो 2 लाख पाकिस्तानी चाहें तो 2 लाख घर बन जाएंगे। मेरे लिए तो ये बहुत सिंपल है। और हमने 25,000 घर बनाए हैं और हम ही अकेले नहीं है इस मैदान में। सही। तो फ्रांस के हवाले से बहुत सारे अदारे ये काम कर सकते हैं। बट जैसा मैंने पहले कहा कि एक ग्रैंड अलायंस और एक प्लेटफॉर्म तो बनाना हुकूमत का काम है ना, जहां पर वो लोगों को इकट्ठा करे। और कानून है एक, उस कानून के तहत ही सब काम करेंगे। सही। तो ये इसमें हुकूमत का और सिविल सोसाइटी का और प्राइवेट सेक्टर का एक बहुत बड़ा डायलॉग होना चाहिए, जिसमें ये मिलकर सोचा जाए कि हम आम आदमी के लिए क्या काम कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। अकेले हुकूमत कर सकती है, अकेले हम नहीं कर सकते। बेशक, बहुत शुक्रिया डॉक्टर हमजा साहब हमारे साथ मौजूद थे। वो जो ग्रैंड डायलॉग की बात कर रहे हैं, क्या उसके लिए साजगार माहौल है या नहीं, जहां पे इस मुल्क की क़यादत एक दूसरे की शक्ल देखने की रवादार नहीं है इस वक्त। बहरहाल प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।